अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तान के सियासी उफक पर हर गुजरते लम्हे के साथ कुछ नई चीज नमूदार होती है। आज लाहौर में जहांगीर तरीन ने एक नई पार्टी के क़याम का ऐलान किया और उसका नाम है अंजुमन मुतासरीन इमरान खान। शायद गलत नाम ले दिया। उसका नाम है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, IPP। इनमें से मेजॉरिटी उन भगौड़ों की है जो खान साहब को मुश्किल वक्त में छोड़कर भाग आए, और कुछ उन लोगों की है जो इमरान खान साहब से पहले से नाराज थे, और कुछ लोग वो हैं जिनको खान साहब ने खुद डिच कर दिया। बहरहाल, क्या ये 40, 45 या 50 लोग ये इलेक्टेबल्स के जुमरे में आते हैं? क्या इनका कोई वोट बैंक है? इनकी ज़ाती कॉन्स्टिट्यूएंसी है? क्या ये कोई डेंट या कोई इम्पैक्ट क्रिएट कर सकेंगे? चलते हैं अहमद के पास इस्लामाबाद में और उनसे पूछते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी अहमद। जी राना साहब, पाकिस्तान को मुस्तहकम होना चाहिए, हर सूरत में होना चाहिए, तरक्की भी करनी चाहिए। जहांगीर तरीन साहब ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का ऐलान किया, जिसमें 40-45 के करीब वो लोग जो ज़्यादातर PTI से आए थे वो तमाम शामिल थे। उन्होंने इस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई बड़ी डिटेल के साथ। अलीम खान, फवाद चौधरी और ढेर सारे नाम जो PTI छोड़ चुके थे, ज़्यादातर PTI के लोग थे उसमें, जिन्होंने जहांगीर तरीन साहब के साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अपने पार्टी लाए अमल का ऐलान किया। ज़्यादातर नजर आने वाले लोगों में ऐसे लोग कम थे जो इलेक्शन जीते हों, लेकिन अगर न भी जीते हों तो वोट ज़रूर उन्होंने लिए। अगर 10 से 20 हज़ार भी उन्होंने लोगों ने वोट लिए तो तकरीबन 35 के करीब ऐसी सीटें थी राना साहब पिछले इलेक्शन में जिसमें नून लीग और PTI का नेक टू नेक मुकाबला था, यानी 2 से 5 हज़ार का फर्क था। अब अगर वो 2 से 5 हज़ार फर्क PTI के वर्कर ये वाले जो हैं, इन पार्टी इन जो इस्तेहकाम पाकिस्तान वाले हैं, अगर ये 5 से 7 हज़ार भी वोट ले जाते हैं तो ये 35 सीटें जो हैं ये खान साहब के लिए खतरा है। 35 सीटें हाथ से जाती हैं तो खान साहब की मेजॉरिटी जो है वो इफेक्ट होती है, और अगेन PTI, PMLN या इस किस्म का और भी कोई जो इत्तेहाद है उस पर फर्क पड़ सकता है। तो ये सिचुएशन है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है अगर सीट नहीं भी जीतती तो ये एक बड़ा डेंट जरूर डाल सकती है PTI के ऊपर, क्योंकि कराची के गवर्नर और कराची से दूसरे जितने भी लोग थे, ढेर सारे अली जैदी वगैरह, इमरान इस्माइल वगैरह, वो भी इस पार्टी में शामिल हैं, फौज चौधरी भी शामिल है। तो इम्पैक्ट तो होगा। और दूसरी साइड पर यह भी देखा जा रहा है कि PMLN और पीपल्स पार्टी में कश्मीर के इलेक्शन के ऊपर इख्तलाफात थोड़े से बढ़ने शुरू हो गए हैं। PCB के चेयरमैन के ऊपर भी पीपल्स पार्टी चाहती है कि उनका कैंडिडेट हो, और नजम सेठी को चाहते हैं नून लीग। तो ये कह लें कि भी एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन डेवलप होता नजर आ रहा है। इलेक्शन के करीब जाके पार्टियों के बहुत ज़्यादा जो अंदर के वो होते हैं ना पॉइंट, वो खुल के भी सामने आ जाते हैं, इख्तलाफात बढ़ भी जाते हैं। तो देखते हैं कि क्या ओरिजिनल ये लड़ाई है या खेला जा रहा है, क्या होता है, इलेक्शन में क्या असरात आते हैं, ये तो फ्यूचर बताएगा आपसे। जी अहमद, मैं आपसे थोड़ा सा इख्तलाफ राय रखता हूँ इस मामले में। मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई इम्पैक्ट क्रिएट कर सकेंगे। मेरा नहीं ख्याल, शायद चंद एक बंदे को छोड़कर बाकी मेजॉरिटी 98% ऑफ देम के पास कोई वोट बैंक मौजूद है, कोई फॉलोइंग इन लोगों की है। मेरा नहीं ख्याल। मेरा ख्याल है कि जब भी अपने हलके में गए
इनको जूते ही पड़ेंगे। आज भी इमरान खान साहब एक रियलिटी हैं, आज भी इमरान खान साहब का एक वोट बैंक मौजूद है, आप माने या ना माने। हाँ, ये लोग अगर इत्तेहाद करते हैं मुस्लिम लीग नून के साथ या पीपल्स पार्टी के साथ या जमात इस्लामी के साथ और फिर वहाँ पर सीट एडजस्टमेंट करें तो तब ये कोई इम्पैक्ट शायद क्रिएट कर लें। अदरवाइज एज इंडिविजुअल्स अगर ये आज़ाद खड़े होते हैं या ये जो नई पार्टी है IPP, इसका टिकट लेकर अगर ये इलेक्शन में जाते हैं और इनके मुकाबले में नून लीग का कैंडिडेट भी है, पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट भी है, जमात इस्लामी का कैंडिडेट भी है, मुस्लिम लीग क्यू का कैंडिडेट भी है, तो सर मेरा ख्याल है इमरान खान के लिए ज़िंदगी ज़्यादा आसान हो जाएगी। इमरान खान साहब मेरा ख्याल है कि ये वो पैरा ट्रूपर्स हैं जो कि असल PTI के चंद एक के अलावा, डेफिनेटली चंद एक के अलावा, ये वो पैरा ट्रूपर्स हैं जो असल वर्कर और इमरान खान के दरमियान दीवार की तरह खड़े हो गए थे। ये वो लोग हैं जो कि ज़िम्मेदार हैं आज इमरान खान की इस हालत का, उनको गलत मशवरे देने वाले यही सब लोग हैं। बहरहाल ये लाए भी ऐसे ही गए थे खान साहब की पार्टी में और ये चले भी गए। खान साहब को कुछ थोड़ी सी लीडरशिप दिखाने की ज़रूरत पड़ेगी अभी। असल वर्कर से उनको राब्ता करना पड़ेगा। थोड़ा जो बबल क्रिएट कर लिया है उन्होंने, वो जो खौफ का एक उन्होंने अपने इर्द गिर्द दायरा क्रिएट कर लिया है, वो जो काली काले रंग के पर्दे लेकर इनके इर्द गिर्द सिक्योरिटी वाले फिरते हैं, इनको वो पर्दे हटाने पड़ेंगे। खान साहब को दोबारा उसी तरह अवाम में जाना पड़ेगा अगर ये चाहते हैं कि ये एक दफ़ा 2/3 मेजॉरिटी लें आने वाले इलेक्शन में, तो खान साहब को खौफ के दरवाजे तोड़ने पड़ेंगे। खान साहब शाह महमूद कुरैशी साहब से और परवेज़ इलाही साहब से मैं आज भी समझता हूँ वो काम ले सकते हैं जो काम वो पहले नहीं ले सके। आज नहीं कल सुना है शाह महमूद कुरैशी साहब की इमरान खान साहब से कोई मुलाकात हुई और उसके बाद शाह महमूद कुरैशी वहाँ से फ्लाई करके कराची चले गए जहाँ उनकी बेगम साहिबा बीमार हैं, उनकी इयादत के लिए वो गए। लेकिन बहुत सारी अफवाहें गर्दिश में हैं कि खान साहब और उनके दरमियान कोई बातचीत हुई, वो कोई मैसेज लेकर गए थे और खान साहब की और उनके दरमियान कुछ तल्ख कलामी हुई। चलते हैं अहमद के पास और अहमद से पूछते हैं कि क्या डिटेल्स हैं। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। राना साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब कल इमरान खान साहब से मिले और उन्होंने कहा कि मुझे 3 शराइत दे के भेजा गया है। उनमें एक शर्त यह है कि आप फ्यूचर में सदर बन जाएं और पार्टी से अलहदा हो जाएं, पार्टी मैं चलाऊंगा, यानी शाह महमूद कुरैशी वज़ीर आज़म होंगे। KP में अगर जीत जाते हैं तो परवेज़ खटक वहाँ वज़ीर आला होंगे और पंजाब में परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला होंगे अगर वहाँ भी इलेक्शन जीत जाते हैं। ये सिनेरियो उन्होंने कहा, ये है नंबर 1 सिनेरियो। नंबर 2 सिनेरियो ये है कि आप एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और उस पे 9 मई के जितने भी इक़दामात हैं उस तमाम पे खुल के कौम से माफ़ी मांगे, ओपनली, विदाउट कंडीशन। उस पे तमाम अपने जो भी सब कुछ किया गया है उसकी जिम्मेदारी खुद कबूल करें, उस पर माफ़ी मांगे, आपको माफ़ कर दिया जाएगा, आप फिर अपनी सियासत करें, कुछ नहीं कहा जाएगा। तीसरा यह है कि आप पाकिस्तान छोड़ के चले जाएं और सियासत से किनारा कशी कर लें। तो डॉन में अभी जो स्टोरी छपी है इस हवाले से, एक तो दिन में जब खान साहब पेशी के लिए हाई कोर्ट आए तो उन्होंने कहा कि मुझे कोई शक मंजूर नहीं। दूसरा, डॉन में जो आज स्टोरी ये न्यू खबर छपी है उसके मुताबिक दोनों के दरमियान सख्त अल्फाज का तबादला हुआ। शाह महमूद कुरैशी साहब उन्हें मनाने की कोशिश करते रहे कि आप सियासत से अलहदा हो जाएं, पार्टी मेरे वाले कर दें। खान साहब उनकी किसी बात पे नहीं माने। तो ये रिजल्ट रहा, ये स्टोरी है अंदर की, और दिन में सारा दिन ये चलती रही कि ये सिचुएशन बनी हुई है और खान साहब जो है इनमें से किसी शर्त के आगे पे झुकने को तैयार नहीं हैं। उनको आज एक्चुअली गिरफ्तार भी किए जाने की इतलात थी कि आज शायद उनका अरेस्ट हो जाए, इस हफ्ते में हो जाए, अगले हफ्ते में हो जाए, लेकिन जो यूरोपियन यूनियन का दबाव है कि GSP+ का स्टेटस हम आपसे वापस ले लेंगे, $2.5 बिलियन की टेक्सटाइल की और बाकी एक्सपोर्ट्स उससे अफेक्ट होती हैं, वो प्रेशर और साथ खान साहब का नाम न चलाने का जो इनडायरेक्टली
کوئی حکم نامہ آیا ہے اس کو بھی واپس لیا جائے. ان تمام شرائط کی وجہ سے ابھی چیزیں رکی ہوئی ہیں. کوئٹہ والا بھی جو انسیڈنٹ ہے اس میں بھی خان صاحب کی انوالومنٹ کے بارے میں باتیں کی جا رہی تھیں, اس پہ بھی آج ان کی بیل ہوگی. تو یہ سارا سینیریو تھا خان صاحب کے حوالے سے, اور ان کا آگے سے انکار کہ نہیں میں کوئی شرط نہیں مانتا. یہ کہہ لیں کہ اب تک کی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ تھی اس کے اوپر, اور ان کا انکار تھا. اب دیکھیں کہ اس کے کیا اثرات آگے آتے ہیں اور کیسے سچویشن چلتی ہے. جی رانا صاحب. آج اکنامک سروے پبلش ہو گیا اور کل بجٹ بھی آ جائے گا. یہ اکنامک سروے میں کیا بات چیت ہے احمد, ہمیں کچھ ذرا بتائیے گا. اور آپ کا کیا خیال ہے کہ ملک کی معیشت کی گاڑی کس رخ کو جائے گی؟ کوئی بہتری کی امید ہم رکھیں یا آپ ہمیں ہمیشہ کی طرح ڈرائیں گے ہی؟ جی احمد. جی رانا صاحب, اکنامک سروے آج پیش کر دیا گیا. اکنامک سروے جو ہوتا ہے وہ اس سال کی جو اقتصادی کارکردگی ہوتی ہے اس کا ایک جائزہ ہوتا ہے, اور اس میں 9, 10 مہینے 11 مہینے تک کا بھی ڈیٹا ہوتا ہے کچھ میں, اور باقی جو اعداد و شمار ہوتے ہیں وہ 9 مہینے کے بعد سے اس کے اوپر فور کاسٹ کر کے اعداد و شمار دیے جاتے ہیں. پھر 3 سے 6 مہینے بعد جب فگر آ جاتے ہیں تو اس کو فردر کنفرم کیا جاتا ہے. تو اکنامک سروے بہرحال ایک اوور آل پکچر ہوتی ہے اکانومی کی. سیاسی وجوہات, یوکرین وار, پیٹرول کی پرائسز کے اثرات, ڈالر کا گر جانا, عدم استحکام, اس چیز نے اکانومی کی کہہ لیں کہ مشکلات اتنی بڑھا دیں کہ جو گروتھ 6% سے پچھلے سال 0% رہ گئی, 0.3%, ویری پریسائز 0.29%, یعنی نہ ہونے کے برابر گروتھ, اور اس کے مقابلے میں ساتھ جو افراط زر ہے وہ کہیں 40% کے قریب چڑھا ہو. تو اگر آئی ایم ایف کے مطابق بجٹ بنائیں گے, ہم پہلے بات کر چکے ہیں, تو اب بجٹ آنے والا ہے, کل بجٹ بھی آ جائے گا. تو آئی ایم ایف کے مطابق بجٹ بنائیں گے تو پھر تو عوام نے کچھ نہیں لبدا, پھر تو ووٹ بھی نہیں لبدے پی ایم والے میں. پھر تو ضروری ہے کہ ایسا بجٹ رکھے جو وہ آپ کے لیے ووٹ لے کے آئے. یہ بڑا سوچا سمجھا پلان ہونا چاہیے. اگر آئی ایم ایف پیسے نہیں دیتا تو پھر آپ فوراً سوئچ کریں اور ایسا بجٹ اپروو کریں جس میں عوام کو ڈھیر ساری چیزیں مراد دی جائیں جس سے فائدہ بھی ہو. ایک اور دوسرا, ٹیپی ترکمانستان پائپ لائن گیس پائپ لائن پہ آج دستخط ہوئے, اور سنا ایران گیس پائپ لائن پہ بھی کام شروع ہو گیا ہے. ڈاکٹر مسدد جو وزیر پیٹرولیم ہیں بڑی تیزی سے کام کر رہے ہیں. اللہ ان کو کامیاب کرے, ڈاکٹر صاحب کو بھی کامیاب کرے. مشکلات کافی زیادہ ہیں اکانومی میں, لیکن اگر وہ گیس لے آتے ہیں, رشیا سے تیل آ جاتا ہے, تو میرا خیال کافی حد تک ہمیں پیٹرولیم سائڈ پہ بہتر کی خبریں, کیونکہ پیٹرولیم ہی کی وجہ سے ہماری اکانومی میں اچھا خاصا تباہی مچی ہوئی ہے. اور اگر ہم اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ وزیر ہمارا کچھ کر لیتا ہے, تو پھر ہمیں کافی بہتر چیزیں اویلیبل ہو سکتی ہیں فیوچر میں, اور اقتصادی مشکلات ہماری کم ہو سکتی ہیں. اصل چیز جو ہے وہ عوام کی اقتصادی مسائل کو کم کرنا, ان کی خوشحالی میں بہتری لانا, ان کو اچھی روزی روٹی جو ہے وہ فراہم کرنا, یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. اور حکومت اگین سینٹرل پوائنٹ ہوتا ہے, زراعت کی پیداوار سے لے کے ہر چیز کی پیداوار میں وہ بڑا رول پلے کر سکتے ہیں. اور اگین پھر جب عوام ووٹ ڈالتی ہے تو پھر حکومت پہ بھی اثرات آتے ہیں. تو بجٹ, عوام اور ان کی مشکلات, یہ کہہ لیں کہ آئندہ کے الیکشن کا مین ایجنڈا ہوگا. کیا ہوتا ہے, اللہ پاکستان کے لیے اچھا کرے, بہت اچھا کرے, بہت اچھا کرے, انشاءاللہ. آمین. جی رانا صاحب. خواتین و حضرات, عمران خان صاحب نے پچھلے دنوں ایک بین الاقوامی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ اس نے سوال کیا خان صاحب سے کہ آپ اپنے بچوں سے لیٹلی یا ریسنٹلی کب ملے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ وہ بڑا مشکل ہے, اٹس ویری ڈینجرس, میں ان کو ادھر نہیں بلا سکتا. پاکستان اتنا خطرناک ہے جہاں پہ عمران خان صاحب کے بچے اور میاں نواز شریف صاحب کے بچے, اور میاں نواز شریف صاحب خود تشریف نہیں لا سکتے, اور ہمارے بچوں سے وہ امید کرتے ہیں کہ وہ سڑکوں پر نکلیں, ڈنڈے کھائیں اور جیلوں میں جائیں. بقول عمران خان صاحب 10,000 جوان لڑکا پی ٹی آئی کا ورکر جو کسی نہ کسی کا بچہ ضرور ہے, وہ اس وقت جیلوں میں باندھا ہے آپ کی خاطر. تو میرا تو خیال ہے کہ یہ وہ وقت ہے جہاں پہ خان صاحب کے بچوں کو آ کر پاکستان کے بچوں کے ساتھ مل کر اس حقیقی آزادی کی جنگ میں شولڈر ٹو شولڈر کام کرنا چاہیے. لیڈر تو ایسے ہی کرتے ہیں, ہاں سیاستدان ایسے نہیں کرتے. بہرحال
اس وقت خان صاحب مشکل وقت میں ہیں اور خان صاحب ایک پاکستان کی ایسی پارٹی کے چیئرمین ہیں جو کہ چاروں صوبوں میں ووٹ بینک رکھتی ہے. اگر خان صاحب اس وقت اپنے آپ کو سنبھال گئے جیسا کہ سونیا گاندھی نے کانگریس کو سنبھالا، ان کے پہلے ان کی ساس کو مار دیا گیا، پھر ان کے خاوند کو مار دیا گیا، اور پھر جب وقت آیا تو وہ بجائے یہ کہ وہ فرنٹ پر آ کر وزیر اعظم بنتی، انہوں نے پیچھے رہ کر پارٹی کو رن کیا اور وہ کنگ میکر والی انہوں نے نشست سنبھال لی. میرا خیال ہے شاہ محمود قریشی صاحب نے جو بھی باتیں کی ہوں گی ان میں سے انہوں نے ایک بات تو ضرور کی ہوگی، وہ یہ کہ اگر آپ اپنی زبان پہ تھوڑا سا کنٹرول کر لیں، تھوڑا سا حوصلہ کر لیں، داڑھ کے نیچے تھوڑی دیر کے لیے الائچی دے دیں اور تھوڑا ریلیکس ہو جائیں اور فرسٹریشن کا مظاہرہ نہ کریں، اور let him talk to the people, let him go to the table. اور سیاست میں اور سیاستدانوں کو یہی کرنا چاہیے. یہ ان کی پارٹی کے لیے بھی بہتر ہے، یہ ان پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے کہ یہ لوگ ایک میز پر بیٹھیں اور کسی میک بریک پر پہنچیں. پاکستان میں الیکشن ہو اور الیکشن جب ہوں تو وہ فری اینڈ فیئر ہوں. الیکشن کے بعد جو بھی رزلٹ ہو وہ سب پارٹیاں اس کو منظور کریں، 5 سال کے لیے اس گورنمنٹ کو چلنے دیں، ایک پازیٹیو اور اچھی اپوزیشن کا کردار ادا کرے دوسری پارٹی جو کہ اپوزیشن میں کم ووٹوں کے ساتھ آئے، اور وہاں بیٹھ کر پارلیمنٹ میں جد و جہد کریں، نہ کہ سڑکوں پر، جیلوں میں، کچہریوں میں ایک دوسرے کو گھسیٹیں. خان صاحب اگر آپ کو ذاتی طور پہ یہ نہیں پسند کہ آپ پر 150 کے قریب پلس مائنس کیسز ہیں، سارے فیک ہیں، سب جعلی ہیں، جھوٹے ہیں، آپ کو صرف تروا جا رہا ہے، ایک صحیح لفظ ہے، ترو رہے ہیں آپ کو یہ پی ڈی ایم والے، تو آپ خدا را جب حکومت میں آئیں تو یہ کام نہ کیجیے گا. عوام کے لیے میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ خدا را یہ لوٹے، چاہے اس وقت جب عمران خان کے ساتھ یہ ٹوٹ کر گئے اور اب جب ٹوٹ کر یہ کسی اور کے پاس چلے گئے ہیں، ان کو ضرور جوتے ماریں، ان کو ضرور جوتے ماریں، کیونکہ کل کو یہ جہانگیر ترین کو چھوڑ کر رانا عدنان اگر پارٹی بناتا ہے تو اس کے نیچے بھی آ جائیں گے، اگر ان کو یہ نظر آئے کہ کل کو میں حکومت بنا رہا ہوں. تو ان لوگوں کا دین، ایمان، مذہب، اقتدار ہے، پاور ہے، آپ ان کی پرائورٹی لسٹ میں نہیں آتے، ضرور سوچئے گا. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.